बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम मलगरो څنګه حال خیر دې طبيعت مخ دې ملګرو ګول ټریډ سنټر نن تاسو په خدمت کې یو نوې ډیماند راوړې دي سعودي عرب د لپاره موږ ته پکار دي شټرینګ کارپنټر هیلپرز الیکټریشین هیلپر میکانیکل هیلپر سکیپ فولډر الیکټریشین سیول فورمین اسفالټ هیلپر اسفالټ ورکرز دیکھیں د اسفالټ هیلپر چې سیلری چې کومه ده هغه 1000 نه 1200 ریال ده اسفالټ ورکر سیلری چې کومه ده هغه 1500 نه 1800 ریال ده شټرینګ کارپنټر هیلپر سیلری چې کومه ده هغه 1000 نه 1200 ده الیکټریشین هیلپر سیلری چې کومه ده هغه 1000 نه 1200 ده میکانیکل هیلپر سیلری چې کومه ده هغه 1000 نه 1200 ده سکیپ فولډر سیلری چې کومه ده هغه 1800 نه 2200 ریال ده الیکټریشین سیلری چې کومه ده هغه 1800 نه 2200 ریال ده सिविल फोरमैन सैलरी ची कमरा का 2500 ने 3000 रियाल दा इंटरव्यू ची कमरा दा 3 अक्टूबर मान बा 9:30 बजे जमुंग पर दफ्तर की शुरू की जमुंग दफ्तर पर मर्दान के सवाबे रोड डिग्री कॉलेज नंबर 2 सर जमुंग दफ्तर दे जता खपल एड हम दा जमुंग एड दे देके दा कम ट्रेडुना चिता समा याद करो दा टोल ट्रेडुना दागे मुतल्लिक तमाम डिटेल्स दागी सैलरी गाने ड्यूटी मुतल्लिक जमुंग दा दफ्तर एड्रेस वगैरह जमुंग कांटेक्ट नंबर है हर यो शी जमुंग पर एड के मेंशन दे कम मलगिरी ची रातल वाले दे नजाल स्क्रीनशॉट वाले दे स्क्रीनशॉट पत्रू तासु रातले शे मुंग सर कांटेक्ट होके कम मलगिरी ची इंटरेस्टेड ये और दा कम ट्रेडुना माता याद कलो दा कार दिले वर्जी दा 3 अक्टूबर मन 9 बजे जमुंग दफ्तर तजान रो सवे शुक्रिया।